सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बिलआखिर फैसला सुना दिया है। गैर मुतवक्के तौर पर यह फैसला 3-2 से आया है। 3 जजेस ने अब इन दरख्वास्तों को काबिल समाअत करार देते हुए 90 रोज़ के अंदर इंतखाबात का कह दिया है। इसकी तफसीलात आपको बताएंगे। और 2 फाजिल जजेस जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने इस अक्सरियती फैसले से इख्तिलाफ किया है। ताहम एक कन्फ्यूजन ज़रूर आ रही है कि उन्होंने अब 2 इससे कबल जो बेंच का हिस्सा थे जजेस जस्टिस अतर मिनल्ला और जस्टिस याह्या अफरीदी, उनके जो नोट्स हैं या उनकी जो राय है उसको उन्होंने यहाँ पर उसके साथ अग्री करते हुए अपने फैसले का हिस्सा बनाया है। लेकिन बात यही है कि 5 जजेस जो हैं उन पर मुश्तमिल ये बेंच था जो समाअत कर रहा था रिकन्स्टिट्यूशन होने के बाद बेंच की, और अब जो फैसला है उसको 3-2 से ही देखा जाएगा और उन 2 इख्तिलाफी नोट्स को इख्तिलाफ की हद तक ही देखा जा सकता है। जो इम्प्लीमेंटेशन होगी वो 3 जजेस के इस फैसले पर होगी। हमारे साथ मौजूद हैं डॉन न्यूज़ से सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट नासिर इकबाल साहब। नासिर साहब, आप भी इस पूरी प्रोसीडिंग्स को कवर करते रहे हैं, आपको क्या लगता है ये जो जजमेंट आई है, अब अनाउंस की है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने, इसके ऊपर अमल दरामद होता आपको नज़र आ रहा है? ये देखिए, इस हद तक तो अमल दरामद ज़रूर होगा कि डायरेक्शन ये दी गई है ना कि इलेक्शन की डेट अनाउंस की जाए, वो तो हो जाएगी ना। अब प्रेसिडेंट पंजाब की हद तक तो चूँकि पंजाब के गवर्नर ने डिज़ोल्व नहीं किया था, साइन नहीं किए थे, और वो 48 आवर्स के बाद ऑटोमेटिकली डिज़ोल्व हो गए थे, तो अब उनका रोल ख़त्म हो गया। तो सुप्रीम कोर्ट ने यही बेसिकली कहा है कि प्रेसिडेंट साहब को कि वो इलेक्शन कमीशन से दोबारा कंसल्ट करके एक इलेक्शन डेट दें, और कोशिश ये की जाए सबको कि 90 दिन का जो पीरियड है, टाइम लिमिट है, उसके अंदर अंदर इलेक्शन हो जाए। देखिए इलेक्शन, और फिर बिसाइड ये कि केपी के गवर्नर को ये कहा गया कि उन्होंने अपनी आइनी जिम्मेदारी से इनहराफ किया है, और उनको फ़ौरन, चूँकि उन्होंने डिज़ोल्व किया था, उनको फ़ौरन कहा गया है कि डेट दें। इसके इम्प्लीकेशंस भी तो काफ़ी सख्त होंगे। सख्त इम्प्लीकेशंस होंगे, क्योंकि ये सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट आ गई है। लेकिन जो आपका सवाल है ना कि इलेक्शन की डेट की हद तक तो ये फैसला इम्प्लीमेंट हो जाएगा। आगे के जो स्टेप्स हैं कि क्या इलेक्शन होंगे या नहीं होंगे, ये बाद क्यास है, क्योंकि अभी बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं। अभी तो फेडरल गवर्नमेंट को ये कहा गया है इस ऑर्डर में कि वो जितनी मुमकिन हो फैसिलिटेट की जाए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को, इन टर्म्स ऑफ पैसा, इन टर्म्स ऑफ सिक्योरिटी, और दूसरी जितनी भी फैसिलिटेशन हो सकती है वो दी जाए। और उसका मसला था। और अब ये चीज़ें अब चलती रहेंगी। बिसाइड्स ये कि जो लाहौर हाई कोर्ट में जो पिटीशन अभी पेंडिंग है, और पेशावर हाई कोर्ट में बज़ाहिर तो वो इंफ्रैक्चर्स हो चुकी हैं, जो कि क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट है वो सबको कवर कर रहा है। लेकिन मेरा ज़ाती ख्याल है कि जो एग्रीव पार्टी वहाँ होंगी, जो इन्फ्रैक्चर्स होने के बाद हो सकता है वो अपील के लिए सुप्रीम कोर्ट में आए, तो ये मामला शायद दोबारा सुप्रीम कोर्ट में आ जाए, तो ये मुमकिन है। तो इसमें अब एक बात तो ये भी है, जैसा कि आपने कहा है कि मामला दोबारा सुप्रीम कोर्ट में आ जाए, तो सुप्रीम कोर्ट को भी तो इस बात का इदराक था कि ये मामला दोबारा हमारे पास इवेंचुअली आना है, तो फिर इतनी हेस्ट क्या थी सुप्रीम कोर्ट को अनाउंस करने की? ये बात तो इख्तिलाफी नोट में भी हम देख रहे हैं। इख्तिलाफी नोट में तो लफ्ज़ भी लिखा है अनड्यू हेस्ट, जो डिसेंटिंग नोट है उसमें बाकायदा क्लियर लफ्ज़ लिखा है। लेकिन जो सुप्रीम कोर्ट की हेयरिंग के में दौरान आपने देखा होगा कि बार बार एक ही बात की जाती थी। जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब भी यही बात कह रहे थे, चीफ साहब भी बात कह रहे थे, दूसरी पार्टी से भी ये कह रहे थे कि डेट देने की रिस्पॉन्सिबिलिटी तक हमने ये डिसाइड करना है ना कि किसकी ज़िम्मेदारी है। तो वो हो गया कि इन मामलात में इन लोगों की ज़िम्मेदारी है, वो डिसाइड हो गया। बेसिक चीज़ ये है। तो अब एक चीज़ क्लियर कीजिएगा नाजरीन के लिए कि ये जो इख्तिलाफी नोट है, क्या ये एक ही नोट है जिस पर दोनों के दस्तखत हैं, या दोनों ने अलग अलग नोट? नहीं, दोनों, मेरा ख्याल है एक ही नोट है और दोनों ने दस्तखत किए हैं। और दो फाजिल जजेस थे जो पहले एक बेंच कॉन्स्टिट्यूट किया था। अब एक नई बहस शुरू हो चुकी है कि ये फैसला 4-3 से आया है। आप इस चीज़ को थोड़ा सा हमारे लिए एलैबोरेट कीजिएगा कि 4-3 से ये कैसे आ सकता है, जब जजेस 5 बैठे थे इस पर्टिकुलर केस को सुनने के लिए। चीफ जस्टिस ने जब बेंच रिकॉन्स्टिट्यूट किया तो 5 जजेस पर मुश्तमिल था। उनमें से चीफ जस्टिस ने जो ऑपरेटिंग पार्ट पढ़ा शुरू में, उसमें वाज़ाहता तौर पर लिखा है कि 3 और 2 की शरह से आया है। आखिर में आकर जो इख्तिलाफी नोट के अंदर 2 फाजिल जजेस हैं वो ये कह रहे हैं कि इससे कबल जो 9 रुकनी लार्जर बेंच के 2 जजेस थे, जस्टिस अतर मिनल्ला और जस्टिस याह्या अफरीदी, उनका जो इख्तिलाफ था हम उससे अग्री करते हैं। तो इसमें उनकी स्टैंडिंग क्या होगी? क्या वो अक्सरियती फैसला हो जाएगा? नहीं, देखें, कहीं 2 बातें ध्यान में रखें। एक तो ये है कि उन्होंने सब ने साइन ऑर्डर हैं ये। उन्होंने ऑर्डर ऑफ द बेंच, आपको याद है 27 को जो इशू हुआ था, उसमें ये था 23 तारीख का चीफ जस्टिस को हमने ये इख्तियार दिया है कि वो बेंच को कॉन्स्टिट्यूट कर दें। नंबर 1 ये पॉइंट है। नंबर 2 पॉइंट दूसरा याद रखें
کہ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے کہا تھا کہ میں اس سے اختلاف کرتا ہوں اور میں ان پٹیشنز کو ڈسمس کرتا ہوں، لیکن مجھے رکھنا چاہیے یا نہیں رکھنا چاہیے یہ اختیار میں چیف جسٹس کو دیتا ہوں، اور جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے اس سے ایگری کیا تھا، اس کو انڈورس کیا تھا. تو چیف جسٹس کورٹ کا بھی کہا تھا. ہاں ٹھیک ہے، لیکن فل کورٹ کا کہا تھا، لیکن انہوں نے ایگری بھی کیا تھا. بالکل ٹھیک ہے. تو پھر آپ یہ سمجھیں کہ انہوں نے خود اختیار چیف جسٹس صاحب کو دے دیا کہ آپ کی مرضی ہے، آپ ہمیں بینچ پہ رکھنا چاہیں یا نہ رکھنا چاہیں. چیف صاحب نے ان کو نہیں رکھا، تو کیس سنا ہے 5 ممبر بینچ نے. اچھا، آپ کی اپنی ایک آبزرویشن کیا ہے؟ کیونکہ کل تک یہاں پر جو اکثریتی کورٹ رپورٹرز ایون تھے، جن سے میری بھی بات ہوئی تھی، ایون انکلوڈنگ می، ہمیں یہ لگ رہا تھا کہ اس ایک پرٹیکولر پوائنٹ کے اوپر تمام ججز جو ہیں وہ یہ فیصلہ کریں گے متفقہ طور پر کہ انتخابات کروائے جائیں. لیکن آج ان ایکسپیکٹڈ تھا کہ آپ کے لیے بھی کہ 2 فاضل ججز نے اس پر رائے ہی نہیں دی اور انہوں نے صرف مینٹینیبلٹی کے اوپر اپنا اختلاف کر دیا. جو میرا کل کی پروسیڈنگ سے تو یہی لگ رہا تھا جو آپ بات کر رہے ہیں، لیکن جسٹس جمال مندوخیل صاحب اور جسٹس سید منصور علی شاہ صاحب نے یہ کہا ہے کہ یہ بنتا ہی نہیں تھا سو موٹو. چونکہ یہ بنتا ہی نہیں تھا، اس لیے انہوں نے اس کوشچنس پہ ہی نہیں گئے جو فریم کیے تھے چیف جسٹس نے پہلے دن. لیکن یہ وہ کیونکہ لا کی انڈرسٹینڈنگ جو ججز کو ہے وہ ہمیں تو نہیں ہے، لیکن ایک بینگ اے اسٹوڈنٹ میرے ذہن میں ایک سوال آتا ہے کہ جب چیف جسٹس نے ان اوپن کورٹ یہ بات کر دی ججز کو یہ مخاطب کرتے ہوئے کہ یہ صرف غور کریں کہ ہمارے پاس از خود نوٹس نہیں ہے، 2 آئینی درخواستیں اور کسٹوڈینز آف دا ہاؤسز کی درخواستیں، اس کے باوجود ججز کا اس بات پر اصرار کرنا بار بار اور اب اپنا اختلاف بھی کر دینا بینچ ٹوٹ جانے کے بعد بھی، تو یہ کیا اس معاملے میں ہمیں یہ نہیں کہہ سکتے اگر سیفلی میں کہوں کہ رفٹ بھی کچھ ہے ججز میں؟ فی الحال ججز میں رفٹ نہیں، اچھی خاصی ان فائٹنگ ہے. تو یہ ڈیوائیڈڈ ہاؤس ہے جو کہ ہونا نہیں چاہیے تھا. ویری انفارچونیٹ ہے کیونکہ اس کا اثر فیصلے پہ ہو رہا ہے نا، فیصلے پہ ہو رہا ہے اور ہر چیز پہ ہو رہا ہے. کیونکہ خام خاکہ جو ہے نا، دیکھیں بات سنیں، یہ وہ ادارہ ہے جس کا ٹرسٹ دونوں سائڈ کو ہونا چاہیے، کانفیڈنس ہونا چاہیے، ہر پارٹی کے کو کانفیڈنس ہونا چاہیے. اب ہوتا یہ ہے کہ ان کا جو بھی فیصلہ آتا ہے ایک پارٹی اس کی تعریف کرتی ہے اور ایک پارٹی اس کی ایسی تیسی پھیر دیتی ہے. یہ چیز نہیں ہونی چاہیے نا، کیونکہ باہر کے ملکوں میں بھی اس طرح کے ڈیسیجنز آتے ہیں. تو جب ڈیسیجن آ جاتا ہے تو پھر ساری پارٹیز کہتی ہیں کہ چونکہ اب یہ سپریم کورٹ کا آرڈر ہے یا ہائی کورٹ کا آرڈر ہے یا کورٹ کا آرڈر ہے، ہم اس کو تسلیم کرتے ہیں. پاکستان میں الٹ چلتا ہے. تو یہ بڑا انفارچونیٹ ہے اور اس کی صرف اور صرف وجہ یہ ہے کہ یہ ہاؤس ڈیوائیڈڈ ہے. اگر یہ اکٹھے ہوں تو کوئی کسی کی مجال نہیں ہوگی. مسئلہ سب سے بڑا یہ آ رہا ہے. اچھا، ایک آخری سوال، میں نے سوری آپ کا کافی وقت لے لیا ہے، کافی مصروف ہیں اور ہمارے سینئر ہیں ناصر اقبال صاحب. یہ جو گورنر کے حوالے سے اب میرے خیال سے تو جو فائنڈنگ دے دی اب سپریم کورٹ آف پاکستان نے، ان کے اوپر تو آرٹیکل 6 بھی اب لاگو نہیں ہو سکتا اگر ان کے اوپر کوئی انیشیٹ کرنا چاہے تو. دیکھیں آرٹیکل 6 صرف فیڈرل گورنمنٹ لگا سکتی ہے اور کوئی بھی نہیں لگا سکتا آبویسلی. ہاں تو ناٹ اونلی دس گورنمنٹ، آئندہ بھی یہ اس ججمنٹ کی بیس پہ کوئی بھی گورنمنٹ جو مناسب سمجھے وہ کر تو سکتی ہے انیشیٹ. بالکل کر سکتی ہے، لیکن بات یہی ہے نا کہ یہ اتنا آسان کام نہیں ہوتا. اور دیکھیں آئین کو انہوں نے ٹھیک ہے، وہ ان کے پاس یہی ایک ڈیفنس ہوگا کہ جی میں میری جو لیگل جو ایڈوائزرز تھے انہوں نے مجھے اس طرح کا بتایا تھا، مجھے اس طرح بتایا تھا، میں نے جو لیگل اوپینین لی تھی مجھے اس طرح کا ان کے پاس ڈیفنس ہے. لیکن بہرحال ان کو ویسے میرا ذاتی خیال ہے کہ ان کو ایز اے گورنر اب نہیں چلنا چاہیے، ان کو ریزائن کر دینا چاہیے. سر تھینک یو ویری مچ ناصر اقبال صاحب. ناصر اقبال صاحب ہیں ڈان نیوز پیپر سے اور کافی عرصے سے سپریم کورٹ کو کور کر رہے ہیں. آپ نے جو انہوں نے اب آج کی اس ججمنٹ ہے اس کا ایک کرکس آپ کو بتایا ہے اور اس بات سے کوئی دو رائے نہیں ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو فیصلہ ہے، جو اکثریتی فیصلہ ہے، اس نے اب انتخابات کا کہہ دیا ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان نے 90 روز سے تھوڑا سا اوپر نیچے ضرور ہو سکتا ہے، ٹائم باؤنڈ نہیں کیا ٹو سم ایکسٹینٹ عدالت نے، لیکن یہ ضرور کہا ہے کہ الیکشن کمیشن جو صدر مملکت ہیں ان کو تاریخ پروپوز کرے اور اناؤنس کیا جائے. اور اسی طرح گورنر، جہاں KPK کا مسئلہ ہے وہاں پر گورنر کے ساتھ مشاورت کرے الیکشن کمیشن اور تاریخ کو اناؤنس کرے گورنر. اور انتخابات جو ہیں وہ ابھی تک جو آج کا یہ فیصلہ ہے اگر اس پر عمل درآمد ہو منوان، اگر اس کو درست تسلیم کر کے اس پر فیصلہ عمل درآمد کیا جاتا ہے تو انتخابات ہوتے نظر آ رہے ہیں. تاہم دوسری جانب معاملہ مزید بھی لٹک سکتا ہے جب جو پیٹیشنرز ہیں ہائی کورٹس کے اندر وہ درخواستیں انفرکشس ہونے کے بعد سپریم کورٹ میں آئیں گے اور یہ معاملہ ایک مرتبہ پھر یہاں پر ٹیک اپ ہوگا. تاہم آج سپریم کورٹ آف پاکستان کے 5 رکنی لارجر بینچ نے پاکستان تحریک انصاف کو ایک بڑا ریلیف دے دیا ہے.